जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी, उनका कोर्ट मार्शल और उनसे वाबस्ता जो इमरान खान के हवाले से स्पेकुलेशन की जा रही है कि भई अगला निशाना इमरान खान है। आप ये सबसे पहले तो ये बताइए, चूँकि आपकी किताब है बिटवीन द मॉस्क एंड द मिलिट्री, जिसमें आपने इस पूरे इदारे को और इसकी तारीख़ जो है उसका जायज़ा लिया है। उस तारीख़ी तनाज़ुर में हमें ये बताइए कि ये कितना बड़ा वाक़या है? ये तो फिर हम उसके इसके मैकेनिक्स में बाद में आते हैं, लेकिन तारीख़ी बड़ा एतबार से ये वाकया तो बताइए। है। देखिए, जी। बड़ा वाकया तो है, लेकिन हुँ, ये बात भी समझनी चाहिए कि ऐसा बड़ा वाकया, इससे मिलते जुलते वाकयात पहले होते रहे हैं। राइट। इंटेलिजेंस में जो लोग होते हैं उनके पास बहुत सी मालूमात होती हैं, कुछ सच्ची, कुछ खबरें, कुछ अभी प्रोसेस नहीं हुई होती, जिसको रॉ इंटेलिजेंस कहा जाता है। अब वो एक पकी हुई इंटेलिजेंस कह लें, एक अच्छी इंटेलिजेंस कह लें, उसकी बुनियाद पे कुछ लोगों की राय बन जाती है। अब उनकी जब ड्यूटी खत्म भी हो जाती है, तब भी उनके अंदर एक शौक रहता है कि नहीं, मेरे ख्याल में यही होना चाहिए। बाज़ औक़ात अफराद का जो ज़ाती मफाद है वो भी हावी आ जाता है। ऐसे कई वाक़यात हुए हैं। आपको याद होगा कि 1989 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ अदम एतमाद की कोशिश की गई थी। तो एक थे आईएसआई के अफसर, ब्रिगेडियर इम्तियाज, उन्होंने चेन ऑफ कमांड से निकलकर कोशिश की वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को कामयाब बनाने की, और लोगों को पैसे दे के खरीदने की। उनकी वीडियो बन गई। कैसे इंटेलिजेंस अफसर थे कि अपनी ही वीडियो उनकी बन गई और उनको पता भी नहीं चला। वो वीडियो आने के बाद जनरल असलम बेग, जो आर्मी के सरबराह थे, उन्होंने उनके खिलाफ एक्शन लिया और उनको फौज से फारिग किया गया। फिर 1993 में जनरल असद दुरानी ने निजी तौर पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को मशवरे देने शुरू कर दिए, क्योंकि वो नवाज शरीफ से तंग थे। उस वक्त वो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में आ चुके थे, आईएसआई के सरबराह नहीं रहे थे। लेकिन जब फौज के सरबराह जनरल वहीद को पता चला तो उन्होंने उनको भी फारिग किया, और बाद में उनको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने सफ़ीर बनाया। लेकिन अ, अ, फौज के लिए ये बात नाकाबिल कबूल है कि फौज बतौर इदारे की सियासत में कोई रोल प्ले करे, वो अलग बात है, लेकिन अफराद इनफरादी तौर पे सियासत में किरदार अदा करना शुरू कर दें, ये काबिल कबूल बात नहीं है। अच्छा, अब इसमें एक नया पहलू ये आ गया है कि ये पहली बार हुआ है कि जिस शख्स के उन कोर्ट मार्शल इस बात के ऊपर, और कोर्ट मार्शल का सबब यह है कि कहा यह जा रहा है, अभी देखिए ना, जब तक फैसला नहीं होता तब तक तो नहीं कहना चाहिए कि क्या है, जब तक सारा एविडेंस सामने नहीं आता। लेकिन कोर्ट मार्शल की बुनियाद यह है कि जो इमरान खान साहब ने इक़्तिदार से हटने के बाद फौज मुखालिफ बातें की हैं और इक़दामात किए हैं, उनमें भी ये साहब शामिल थे। अच्छा, इसका एक दूसरा पहलू भी है। वो दूसरा पहलू वो है जो मैं काफी अरसे से कहता आ रहा हूं कि इमरान खान की लड़ाई सिविलियन बालादस्ती की लड़ाई नहीं है। उनकी लड़ाई आइन की बालादस्ती की नहीं है, कोई उसूली लड़ाई नहीं है। वो दर हकीकत सिर्फ और सिर्फ अपने इक़्तिदार के बारे में लड़ना चाहते हैं, और उसके लिए ये बयानिया, उनका नया बयानिया ये है कि सिविलियन बालादस्ती होनी चाहिए। तो ये बयानिया भी उनको फौज के ही एक साबिका आदमी ने बना के दिया। जिस तरह उनकी सियासत का आगाज हुआ था 1997 में, तो जनरल हमीद गुल के मशवरे से हुआ था। उसके बाद जनरल पाशा की मदद से उन्होंने 1900 अपना 2011-12 के बाद स्पीड पकड़ी। फिर जनरल जहीर इस्लाम की मदद से उन्होंने धरना किया, और अब ये बात सामने आ रही है कि फैज़ हमीद साहब की मदद से उन्होंने फौज मुखालिफ बयानिया भी बनाया, और शायद 9 मई का जो वाक़या हुआ उसमें भी उनका किरदार हो। तो फौज के लिए यह काबिल कबूल नहीं हो सकता। फौज एक जी। डिसिप्लिन है। अगर कोई ये समझता है कि फौज के सरबराह की राय सही नहीं है, तो फौज के अंदर ऐसा निज़ाम मौजूद है कि जिसके अंदर वो राय दे सकता है। लेकिन जब फैसला हो जाए, ये तो नहीं हो सकता ना कि फौज का सरबराह फैसला करे कि हमें भारत से सुलह करनी है, नीचे कुछ अफराद कहें क्यों कर रहे हैं हम सुलह, हम तो लड़ाई लड़ते रहेंगे। इस तरह तो फौजें नहीं चल सकती। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ है कि फौज की आला क़यादत ने जो भी सियासी फैसले किए, फर्द को उनसे इख्तलाफ था, उसमें उसका ज़ाती मफाद भी था, और उसने उसमें दूसरे को फूंक भर के इतना बड़ा बहरान पैदा कर दिया जो अभी तक जारी है, कि माशरे में तकसीम पैदा हो गई, और वो तकसीम भी हम देख रहे हैं कि बढ़ती चली जा रही है। जी, बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, लेकिन आप मुझे ये बताइए हक़ानी साहब, कि आप क्या समझते हैं कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल जो है, जो अब इसके ऊपर बड़ी स्पेकुलेशन हो रही है कि अब वो अगली बारी उनकी है, उनको तहवील में ले लिया जाएगा। तारीख़ में अगर देखें तो इस तरह के जो इक़दामात होते हैं सियासतदानों पे, वो किसी न किसी पॉइंट पे फिर बैकफ़ायर हो जाते हैं। वो जी, पब्लिक ओपिनियन में चलते नहीं हैं।
تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ملٹری کو بھی، پاکستان کی آرمی کو بھی اس ایڈونچرزم کو کچھ اپنے آپ جو ماضی میں وہ دیکھیں کرتے رہے دیکھیں اس میں کو؟ تو ملٹری ایڈوینچرزم چاہے وہ 1954 میں ہوا ہو چاہے وہ 1958 میں ہوا ہو، سب پہ لکھ چکا ہوں، اور میرا یہ کہنا ہے کہ یہ بالکل دو الگ الگ معاملات ہیں۔ ہمارے عساکر جو ہیں ان کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے، سویلین معاشرہ اپنے طور پہ چلنا چاہیے، لیکن جو سچی بات ہے وہ بھی کرنی چاہیے کہ جب سویلین ہمارے ایسے ہو جائیں کہ اپنے اقتدار کے لیے جب چاہیں فوجیوں کو ساتھ ملانے کی کوشش کریں، جب چاہیں فوج کے خلاف بات کرنی شروع کر دیں، تو وہ سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے۔ ایک بار یہ سب مل کے طے کریں۔ اسی لیے میں قومی مفاہمت کا بہت بڑا حامی ہوں۔ ایک بار سارے سیاستدان یہ طے کریں کہ رولز آف دا گیم کیا ہے، اس کے بعد فوج کے ساتھ یہ بھی طے ہو کہ بھئی یہ حدود ہیں، ان کے اندر آپ رہیں گے، ان کے اندر ہم رہیں گے۔ اب یہاں تو ساری حدیں پار ہوئی ہوئی ہیں، تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ فوجی ٹرائل اگر کسی بھی سویلین کا ہوا تو اس سے کو پاکستان میں استحکام نہیں آئے گا، اور جمہوریت کی روایت کو تو یہ ویسے ہی خلاف ہے، کیونکہ سویلینز جی کی ہمیشہ کھل کر سویلین ٹرائل ہونی چاہیے۔ لیکن ذرا اگر ہم ایک حقیقت پسندی کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو یہاں کچھ اگر ہوا اس قسم کا تو اس کے نتیجے میں ایک بحران ہوگا، ایک بحران کے بعد ایک اور بحران ہوگا۔ بدقسمتی سے یہی کھیل ہمارے ہاں چلتا رہا ہے۔ تو اگر آپ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اس سے کوئی اتنا بڑا بحران پیدا ہو جائے گا کہ جس کے نتیجے میں معاملات کسی کے قابو میں نہیں رہیں گے، تو یہ میں نہیں کہوں گا، کیونکہ پاکستان میں اس قسم کی چیزیں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، اور وہ بدقسمتی سے ان سے اچھائی نہیں نکلی لیکن ہو گئی۔ جنرل ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دلوا دی، ٹھیک ہے، انہوں نے سویلین عدالتوں کے ذریعے یہ کام کرایا، لیکن کیا سویلین عدالتوں سے ہونے کی وجہ سے وہ ٹھیک ہو گیا؟ نہیں، وہ بھی ٹھیک نہیں تھا۔ تو آخر میں تو ہر چیز قانون اور آئین کے مطابق ہونی چاہیے، جی لیکن دیکھیے جب ایک معاشرہ ہی قانون اور آئین کے مطابق نہیں چل رہا، دیکھیں رضا صاحب، یہ دیکھیں نا، ہر آدمی فون لیے پھر رہا ہے، ہر آدمی ویڈیو بنا لیتا ہے جس چیز کی، اور اس پہ جو چاہے، یہ لفظ بیانیہ جو ہے یہ پاکستان میں بس اتنا مقبول ہو گیا ہے کہ لوگ سب سے زیادہ شاید بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں اور انشاءاللہ کہتے ہیں، اس کے بعد سب سے زیادہ لفظ بیانیہ کہتے ہیں۔ یہ جی بیانیہ، یہ بیانیہ، اور بھائی کوئی حقیقت بھی زندگی میں ہوتی ہے نہیں ہوتی، کوئی ہوتی ہے بالکل۔ قانون بھی ہوتا ہے نہیں ہوتا، کوئی قاعدہ بھی ہوتا ہے نہیں ہوتا، کوئی سوچ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یہ سب چیز صرف بیانیوں کا نام ہے۔ اور یہ ایک عذاب بن گیا ہے اس ملک کے لیے کہ ہر بیانیہ آدمی ہر آدمی آپ نے بیانیہ لیے پھر رہا ہے۔ تو کیا عمران خان صاحب کے بیانیے کو کوئی شارٹ ٹرم فائدہ ہو سکتا ہے؟ ہاں ہو سکتا ہے، لوگ کہیں کہ دیکھیں جی ان کا، اور یہ تو ہے، تو کسی کا بھی سیاسی لیڈر کا جیل میں جانا ہے غلط، لیکن معاف کیجئے گا، یہ بھی تو بیانیہ بنایا ہی گیا تھا نا کہ جو سیاسی لیڈر ہیں وہ سارے چور اور غدار ہیں، اور اس لیے ان کا جیل میں ہونا ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ہو جائے گا کہ بھئی یہ تو سازشی ہے، اس نے فوجی کے اندر پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی، تو یہ بیانیہ بھی کوئی نہ کوئی تو، ہر بیانیے کا کوئی نہ کوئی خریدار تو ہوتا ہی ہے نا، آلریڈی بدقسمت۔ چل رہا ہے، آلریڈی ہاں، اور آلریڈی بک رہا ہے۔ تو کوئی نہ کوئی خرید لے گا یہ بیانیہ بھی۔ کاش ہم بیانیوں سے نکلیں، دنیا کہاں سے کہاں جا رہی ہے، لوگوں کی معیشتیں کہاں جا رہی ہیں، اور ہم بیانیوں میں پھنسے ہوئے، ایک فرد کی محبت یا اس کی نفرت، دونوں میں حد سے نہیں گزرنا چاہیے۔